अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो बिना वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं आज की एपिसोड नंबर 2। एपिसोड 1 के इख्तिताम में आपने देखा कि याकूब बे उस्मान बे से बैत करवाना चाहते हैं, लेकिन उस्मान बे याकूब बे को सल्तनत की लालच में देखकर उनकी बैत करने से इनकार कर देते हैं। उस्मान बे याकूब बे से कहते हैं कि क्या हमारी कलाई टूट गई है जो तुम मुझे अपना हाथ चूमने पर मजबूर कर रहे हो? अगर तुम साथ चलना चाहते हो तो हम तुम्हारे साथ शाना बिशाना होकर लड़ेंगे, लेकिन अगर तुम हमें अपने मतहत करने का कह रहे हो तो हरगिज कोशिश भी मत करना, जहां हो वहीं ठहरे रहो। याकूब बे कहते हैं मेरी नीयत साफ है, मैं तमाम तुर्कों को यकजां देखना चाहता हूँ, लेकिन मुझे नजर आ रहा है कि उस्मान बे आप तकब्बर कर रहे हैं, और अगर आप मेरे पीछे खड़े होने की बजाय मेरे सामने खड़े होंगे तो फिर आपको मेरे कहर का सामना करना पड़ेगा। वहीं उस्मान बे कहते हैं कि अगर मुझे किसी के कहर का डर होता तो मैं वो कारनामे कभी भी ना करता जो तुम देख रहे हो। उस्मान बे तमाम सरदारों को उन्हें बचाने पर शुक्रिया अदा करते हैं और उन्हें यानी शहर में मेजबानी की दावत देते हैं। उस्मान बे बाजनतीनी कमानदार से पूछते हैं कि जारकोताय कहाँ है, जिस पर याकूब बे कहते हैं कि जारकोताय आजाद है। याकूब बे ने जारकोताय को आजाद करके उस्मान बे की सरदारी और उनकी इज्जत को मुतजलजल करने की कोशिश की। अगले सीन में जहां ओरहान बे होलोफिरा को संजक्सी से सोने के एवज लेने आते हैं, वहीं मोहम्मद बे संजक्सिस को ज्यादा सोने की पेशकश करके होलोफिरा को लेने आ जाते हैं। होलोफिरा मोहम्मद बे से कहती है तुम होते कौन हो मुझे खरीदने वाले? जहां ओरहान बे और मोहम्मद बे की काफी बहस दिखाई जाती है, जिस पर मोहम्मद बे ओरहान बे को मशरूब देते हैं और कहते हैं अपने गुस्से को ठंडा करो। ओरहान बे मोहम्मद बे से कहते हैं कि ये गुस्से की आग मशरूब से नहीं बल्कि तुम्हारे खून से ही ठंडा होगी। वहीं अगले सीन में बाजनतीनी कमानदार को दिखाया जाता है जिसने सुल्तान अलाउद्दीन को जहर दिया, और उसी शख्स ने याकूब बे पर हमला और उस्मान बे को सुल्तान अलाउद्दीन को जहर देने की खबर दी थी। जारकोताय को लफके किले में कैद होने की खबर देकर उस्मान बे को लफके किले में फंसाने का खेल इसी का बनाया हुआ था, क्योंकि रमनुस वसीलियस का ही सिपाही था। उस्मान बे कोहिनूर को रमनुस को ढूंढ को लाने का हुक्म देते हैं ताकि पता चल सके कि उसने ये हरकत याकूब बे के कहने पर की या किसी और के। जब उस्मान बे का सिपाही रमनुस को ढूंढ रहे होते हैं तभी वेसिलियस कोहिनूर अल्प के सामने फैसल नाम से आता है। असल में वेसिलियस बजनतीनी है, लेकिन वो फैसल नामी एक तुर्क बन के उस्मान बे के खिलाफ साजिशें करने वाला बजनतीनी कमानदार है। अगले सीन में याकूब बे की बीवी सादत खातून को दिखाया जाता है, जहां मोहम्मद बे सादत खातून को बताते हैं कि उस्मान ने बाबा को मारने की कोशिश की, जिस पर सादत खातून याकूब बे से कहती हैं कि आपने उस्मान को क्यों माफ़ किया? जिस पर याकूब बे कहते हैं मैं किसी को माफ़ नहीं करता, मैं बस उस्मान को अपने मातहत करके उसकी वफादारी चाहता हूँ, उसके बाद मैं उसको उसके किए की सज़ा दूंगा। अगले सीन में याकूब बे की बेटी गोंजा खातून और उस्मान बे के बेटे अलाउद्दीन को दिखाया जाता है, जहां अलाउद्दीन बे गोंजा खातून से कहते हैं कि आप महल में भी हमारे साथ थी, अब यहाँ भी क्या ये इत्तफाक है या आप हमारा पीछा कर रही हैं? अलाउद्दीन बे गोंजा खातून को कहते हैं कि आप हमारी मेहमान बने, जिस पर गोंजा खातून तंज करते हुए कहती हैं कि हमारी ज़मीन पर आप हमारी मेज़बानी करोगे। अब गोंजा खातून बावर्ची को डरा के अलाउद्दीन बे और उनके सिपाहियों के खाने में बेहोशगी की दवा डाल देती हैं। जब अलाउद्दीन बे और उनके सिपाही सो रहे होते हैं तब गोंजा खातून का सिपाही अलाउद्दीन बे के कमरे से वो नक्शा जो सुल्तान अलाउद्दीन ने अलाउद्दीन बे को दिया था, जिस पर तमाम सल्जूक खजानों का पता था, वो चुरा लेता है। अलाउद्दीन बे उठ जाते हैं और चोर को पकड़ते हुए गोंजा खातून के कमरे तक चले जाते हैं, जहां अलाउद्दीन बे कहते हैं कि मैं आपके कमरे की तलाशी लूँगा, जिस पर गोंजा खातून उन्हें कहती हैं क्या आप और आपके सिपाही सो रहे थे जो चोर चोरी करके भाग गया? बहरहाल गोंजा खातून के कमरे से चोर नहीं मिलता। अलाउद्दीन बे के जाने के बाद गोंजा खातून वो नक्शा देखती हैं जो उन्होंने अलाउद्दीन बे से चुराया होता है। वो महज एक कागज़ का टुकड़ा होता है, क्योंकि अलाउद्दीन बे बहुत ज़हीन है, इसलिए उन्होंने असल नक्शे की जगह खाली कागज़ रख दिया था। अगले सीन में जारकोताय बे और उस्मान बे को दस्तरखान पर दिखाया जाता है, जहां उस्मान बे जारकोताय को अपने साथ खाना खाने को बोलते हैं, जिस पर जारकोताय बे उस्मान बे से कहते हैं क्या जालिम लोगों ने मेरा हाथ सलामत छोड़ा है जो मैं खाना खाऊं? जारकोताय बे उस्मान बे से कहते हैं कि मैंने आपका और अपने दोस्तों का इंतज़ार किया कि वो मुझे बचाने आएंगे, लेकिन आपने मुझे जालिमों के रहमो करम पर छोड़ दिया। जिस पर उस्मान बे कहते हैं कि क्या ऐसा मुमकिन है कि मैं अपने सिपाही को छोड़ दूं? हमने तुम्हें हर जगह तलाश किया,
اس پر جارکوتائے الب کہتا ہے اگر واقعی آپ مجھے دل سے تلاش کرتے تو آپ مجھے مٹی کے نیچے سے بھی ڈھونڈ نکالتے عثمان سردار۔ عثمان بے کہتے ہیں کہ میں لفکے قلعے میں تمہیں آزاد کرنے ہی آیا لیکن وہاں مجھے جال میں پھنسایا گیا، جس پر جارکوتائے الب کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا، میں یہ جانتا ہوں کہ میں نے ایک سپاہی ہونے کا فریضہ انجام دیا اور ہر تکلیف برداشت کی، یہاں تک کہ ظالموں نے میرا بازو تک توڑ دیا لیکن میں نے اپنی زبان نہیں کھولی۔ کیا عثمان بے نے ایک سردار ہونے کا فریضہ انجام دیا؟ جس پر عثمان بے جارکوتائے کی اس بات پر کافی تکلیف میں نظر آتے ہیں لیکن وہ انہیں کچھ نہیں کہتے سوائے اس کے کہ جارکوتائے تم ابھی یہاں سے چلے جاؤ اور کچھ آرام کرو۔ برہان الب جارکوتائے کو منانے ان کے کمرے میں جاتے ہیں، جس پر جارکوتائے کہتا ہے میں اپنے بھائیوں کا انتظار کرتا رہا لیکن آپ اس محل میں عیاشی کرتے رہے، تو بہتر ہے کہ اب بھی مجھے میرے رحم و کرم پر چھوڑ دو۔ اورحان بے ہولوفیرا کو محل میں لے آتے ہیں۔ ہولوفیرا مالہون خاتون سے غصے میں بات کرتے ہوئے کہتی ہے کہ اورحان بے نے مجھ پر حملہ کیا اور مجھے سنجکسیس کے ہاتھوں چھوڑ دیا اور اب اس محل میں قیدی بنا کر لے آئے ہیں، جس پر مالہون خاتون انہیں کہتی ہیں کہ آواز نیچے رکھ کر بات کرو اور یاد رکھو کہ تم ہماری مہمان ہو، اگر قیدی ہوتی تو تمہیں زندان میں رکھا جاتا نہ کہ محل کے اندر۔ شہزادی ہولوفیرا کہتی ہے میں ابھی گھر جانا چاہتی ہوں، جس پر مالہون خاتون کہتی ہیں ابھی تم آرام کرو، بعد میں بات کرتے ہیں۔ ہولوفیرا کے جانے کے بعد اورحان بے کی بہن فاطمہ خاتون اورحان بے سے کہتی ہے ہولوفیرا آپ کی بچپن کی یادوں کو بھلا بیٹھی ہیں ورنہ وہ کبھی بھی ماں مالہون سے بدتمیزی نہ کرتی۔ عثمان بے اور اورحان بے کو صحن میں مشق کرتے ہوئے دکھایا جاتا ہے، جہاں عثمان بے اورحان بے سے کہتے ہیں کہ اب ہمیں دشمن سے ہی نہیں بلکہ اپنوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، اس لیے میں کوئی غلطی دوبارہ نہیں چاہتا، آپ سنجکسیس کو ہمارے ساتھ شامل کرو گے۔ یعقوب بے اپنے بیٹے محمد سے کہتے ہیں کہ میں عثمان کی دعوت پر جاؤں گا، لیکن اگر یہ عثمان کی سازش ہے تو ہم بھی احتیاطی تدابیر اپنائیں گے، تم تمام سپاہیوں کے ساتھ یعنی شہر کو گھیر لینا، اگر عثمان نے مجھ پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو تم یعنی شہر کے انسان ہی نہیں بلکہ کسی بھی جانور کو زندہ مت چھوڑنا۔ بالا خاتون کو بیماری میں دکھایا جاتا ہے، وہ اپنی خادمہ قسمت خاتون سے کہتی ہیں کہ مجھے باہر کی ہوا چاہیے۔ بالا خاتون جنگل میں آ جاتی ہیں جہاں یونس ایمرے ان کی مہمان نوازی کرتے ہیں، وہ انہیں ایک دوا دیتے ہیں، جس پر بالا خاتون کہتی ہیں کہ اب مجھے اس بیماری کی عادت ہو گئی ہے۔ یونس ایمرے انہیں کہتے ہیں کہ بیماری کی عادت ہونا الگ بات ہے اور بیماری میں حضرت ایوب جیسا صبر کرنا الگ بات۔ پھر یونس ایمرے حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ سناتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے 80 سال کی زندگی بہت سے ذریعہ معاش میں گزاری، اللہ نے انہیں بچوں اور بہت مال و دولت سے نوازا تھا، پھر اللہ نے انہیں آزمایا اور ان پر اللہ کا امتحان آ گیا۔ ایک رات سب گھر والے سو رہے تھے کہ ان پر گھر کا چھت گر گیا، جس میں حضرت ایوب علیہ السلام کے 10 بچے چھت کے گرنے پر فوت ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام اس دکھ سے نکلے ہی تھے کہ اللہ نے انہیں ان کی صحت سے ان کا امتحان لیا۔ ایک صبح حضرت ایوب علیہ السلام اٹھے، ان کے پورے وجود پر پھوڑے نکلے ہوئے تھے، کوئی بھی حکیم مرض کی دوا نہیں بنا پایا۔ اس بیماری میں حضرت ایوب علیہ السلام نے 18 برس گزار دیے لیکن کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے۔ ان کی بیوی رحیمہ نے ایک دن حضرت ایوب علیہ السلام سے کہا آپ اللہ کے پسندیدہ اور مخصوص انبیاء کرام میں سے ایک نبی ہیں، آپ اللہ سے دعا کریں کہ آپ کی یہ بیماری شفا میں بدل جائے، جس پر حضرت ایوب اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ مجھے دعا کرتے ہوئے شرم آتی ہے کیونکہ میرے رب نے مجھے 80 برس اپنی رحمتوں اور اپنے کرم کے سائے میں رکھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس صبر پر اللہ تعالیٰ نے انہیں دوبارہ بچوں کی نعمت اور مال و دولت سے نوازا۔ اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ خوشخبری ان لوگوں کے قدم چومتی ہے جو حضرت ایوب جیسا صبر کرتے ہیں۔ یعقوب بے عثمان بے کی دعوت پر آتے ہیں، جہاں عثمان بے ان کا شاندار استقبال کرتے ہیں۔ عثمان بے تمام سرداران سے کہتے ہیں کہ ہمارا وطن آپ کا بھی وطن ہے، آپ خود کو اجنبی نہ سمجھیں۔ عثمان بے یعقوب بے کی نشست پر قالین نہیں رکھواتے، جس پر کاراسائی بے کہتے ہیں کہ یعقوب بے آپ کی نشست پر قالین کیوں نہیں ہے؟ ظاہر ہے عثمان بے نے یعقوب بے کی توہین کرنے کے لیے ایسے کیا۔ عثمان بے یعقوب بے سے کہتے ہیں سلجوق سلطنت کے وارث سلطان مسعود تھے
जिन्हें आपने कभी खराज तहसीन पेश नहीं किया, अब आप सुल्तान होने का दावा कर रहे हैं। याकूब बे कहते हैं, मैं मानता हूँ कि सुल्तान मसूद से मेरे ताल्लुकात सही नहीं थे, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मैं गलत रास्ते पर था। तमाम सरदारों के पास भी मेरे पीछे चलने के अलावा और कोई रास्ता नहीं, और वैसे भी मैंने आपको लफके किले में बचाया है, अब आप आज़ाद हैं। जिस पर उस्मान बे कहते हैं, मैं शहादत से नहीं डरता बल्कि असीरी से डरता हूँ, और जो बात आप कर रहे हैं वो हमें कैद करना है। उसी वक्त बुरहान खबर लाता है कि रोमानोस को पकड़ लिया है। उस्मान बे सरदारान से इजाज़त लेते हैं और रोमानोस का मुंह खुलवाते हैं। रोमानोस बताता है कि मुझे ये करने को याकूब बे ने कहा था। वहीं कोहिनूर अल भागता हुआ उस्मान बे के पास आता है और बताता है कि महमद बे ने यनी शहर को घेर लिया है। उस्मान बे तलवार नयाम से निकाल कर सरदारान के पास आते हैं, जिस पर कारा से बे डर जाते हैं। याकूब बे कहते हैं, उस्मान बे आप तलवार निकाल कर हमें डरा रहे हैं या फिर ये बता रहे हैं कि खून बहाया जाए। जिस पर उस्मान बे कहते हैं, क्या एक सुल्तान को ये ज़ेब देता है कि वो अपने सरदारान के पीछे साजिशें करे, उनके खिलाफ मंसूबे बनाए? क्या तुम ये कह सकते हो कि तुम्हारी अदालत में इंसाफ होगा? मेरे इन सवालों के जवाब दो याकूब बे। उसके बाद ही फैसला होगा कि खून बहाया जाएगा या बैठकर बात की जाएगी। तो ये थी आज की एपिसोड नंबर 2। मिलते हैं एपिसोड नंबर 3 में। तब तक अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।